साथ खड़े रहेंगे, न कश्मीरी झुकेंगे और न अफवाज पाकिस्तान पीछे हटेगी। वजीर खारजा की वजीर इत्तलात शिबली फराज और मामले खुसूसी मोइद यूसुफ के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, हमारी नजर श्रीनगर पर है। कश्मीर हाईवे को 5 अगस्त से श्रीनगर हाईवे का नाम दिया जाएगा। इस्लामाबाद में वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने वजीर इत्तलात शिबली फराज और वजीर आजम के मुशीर बराए कौमी सलामती उमूर मोइद यूसुफ के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि 5 अगस्त दिन जम्मू कश्मीर को 3 हिस्सों में तकसीम करने की साजिश हुई। भारत ने कश्मीरियों का झंडा छीना और उसके साथ साथ उनका तशख़्ख़ुस मटाने की कोशिश की। हिंदू, पंडित, लद्दाख का बुद्ध मत या वादी का मुसलमान, किसी ने तकसीम को कबूल नहीं किया। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि शुगर इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट पर एक्शन के लिए एफआईए की 11 रुकनी तहकीकाती टीम तश्कील। मुइन मसूद की सरबराही में टीम जाली तौर पर चीनी के अफगानिस्तान बरामद करने की तहकीकात करेगी। तहकीकाती टीम मनी लॉन्ड्रिंग की भी तहकीकात करेगी। वफाकी काबीना ने 23 जून को शुगर कमीशन की रिपोर्ट पर कार्रवाई की मंजूरी दे दी थी। वजीर आजम ने FBI, नैब, SCCP, FIA को तहकीकात का हुक्म दिया था। वजीर आजम की हिदायत पर मुशीर एहतसाब और दाखिला शहजाद अकबर ने खतूत इरसाल की। गवर्नर, स्टेट बैंक, मसाबकती कमीशन और 3 सूबों को भी खत लिखे गए, जिसके साथ शुगर कमीशन रिपोर्ट भी भिजवाई गई। खत के मतन में कहा गया कि FBI शुगर मिल्स की बेनामी ट्रांजैक्शंस की तहकीकात करे। नैब शुगर कमीशन के नताइज की रोशनी में जिम्मेदारान का तायुन करे। नैब को शुगर मिल्स और मालिकान की माली मुआवनत की तहकीकात का कहा गया। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत रेन एमरजेंसी से मुतालिक इजलास हुआ। सूबाई वुज़रा, कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल हमायूं अजीज और चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल ने शिरकत की। मुराद अली शाह का कहना था कि हमें सीवरेज सिस्टम को बरसाती पानी सिस्टम से अलग करना होगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना था कि मॉनसून स्पेल में 1 घंटे में 63 से 86 मिलीमीटर बारिश हुई। हमारे सिस्टम में 30 मिनट में 25 से 30 मिलीमीटर निकासी हो सकती है। KMC के 38 और DMCs के 514 छोटे नाले हैं। हमें सीवरेज सिस्टम को बरसाती पानी सिस्टम से अलग करना होगा। वजीर बल्दियात नासिर शाह ने कहा है कि सोल्जर बाजार नाले में पत्थर डालकर चौक किया गया। चीफ सेक्रेटरी का कहना था कि तमाम नालों से हर सूरत तजावुजात खत्म करना होगी। कोर कमांडर कराची ने कहा कि सीवरेज सिस्टम को जदीद सिस्टम से ओपन करना होगा। खबर सबसे पहले। बड़ी ईद की बड़ी खुशियों के साथ आपकी मेजबान मेघा हाजिर है। होंगी दिलचस्प बातें। साडा हया इन्ना करना बकरे ने सिगरेट पी के आना ना ते बाहर ही बुरश कर लेना कि मालका नु पता ना लगना। मालक मेरे को ना खो के ला लवे। सबको मुबारक हो गए मेरा जी भी साडे चोई ने गाने और मस्ती का तड़का। मैं नचदी क्लब सारा नचे ओ सारे मेरे नाल नचदे। मैं नचदी क्लब सारा नचे ओ सारे मेरे नाल नचदे। मैं हूं सना अरशद। खेल की सियासत और खेल से खिलवाड़, खेल के उजड़े मैदान और बेपनाह टैलेंट, इलाकाई खेलों से आलमी मुकाबलों तक, किसकी हुई जीत किसकी हुई हार, मैं आपको रखूंगी बाखबर। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। खबर सबसे पहले। वेलकम बैक। आगे बढ़े और आपको बताएं कि शहबाज गिल कहते हैं बदल रहा है पाकिस्तान। माली साल के पहले माह का हदफ 243 अरब रखा गया। जमा करदा रेवेन्यू 300 अरब है। ये इजाफा सिर्फ बेहतर इंतजामी कंट्रोल
اور نگرانی کے باعث ممکن ہوا۔ بالکل، ملکی معیشت پر معاون خصوصی شہباز گل نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ بدل رہا ہے پاکستان، اضافی ریونیو 57 ارب کے باوجود کسٹمز ڈیوٹی میں 25 ارب کا ریلیف دیا گیا۔ کاروباری کمیونٹی کو 15 ارب فنڈز جو جاری کیے گئے جو گزشتہ سال جولائی میں 7 ارب تھے۔ فائنانس ایکٹ 2020 میں کسٹمز پر کوئی نیا ٹیکس یا ڈیوٹی عائد نہیں کی گئی۔ فواد چودھری نے کہا ہے کہ اے پی سی ابو بچاؤ مہم کا تسلسل ہے۔ اپوزیشن کی آل پارٹی کانفرنس آخر کس لیے ہے؟ پیپلز پارٹی اب احتجاجی سیاست کے قابل نہیں رہی۔ فواد چودھری کا کہنا ہے کہ اپوزیشن کی کوئی کریڈیبلٹی ہے نہ ہی کوئی سیاست۔ اس اے پی سی میں نئی اضافی ڈش حلوہ شامل کیا جا رہا ہے۔ دکھ کی بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی مدرسے کے بچوں کو سیاست کے لیے استعمال کرنا چاہتی ہے۔ عید الاضحیٰ کے بارے میں آپ کو بتائیں کہ سعودی عرب سمیت خلیجی ممالک اور یورپ میں آج عید الاضحیٰ منائی جا رہی ہے۔ خانہ کعبہ اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عید کے روح پرور اجتماعات، عالم اسلام کے اتحاد اور کرونا کے خاتمے کے لیے دعائیں۔ استنبول کی آیا صوفیہ مسجد میں بھی 86 برس بعد نماز عید کی ادائیگی کی گئی ہے۔ بالکل، سعودی عرب میں، متحدہ عرب امارات، مصر، کویت، اردن، بحرین، قطر، ترکی اور یورپ میں عید الاضحیٰ مذہبی جوش اور جذبے سے منائی جا رہی ہے۔ انڈونیشیا، ایران، مصر اور ملائیشیا میں بھی عید سادگی سے منائی جا رہی ہے۔ لوگ سنت ابراہیمی پر عمل کرتے ہوئے قربانی کر رہے ہیں۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں روح پرور اجتماعات ہوئے۔ حاجیوں سمیت لوگوں کی بڑی تعداد نے نماز عید ادا کی۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ سمیت سعودی عرب میں نماز عید کے اجتماعات کے موقع پر سماجی فاصلے کا خیال رکھا گیا اور احتیاطی تدابیر پر مکمل عمل درآمد کیا گیا۔ اس موقع پر اسلام کی سربلندی، امت مسلمہ کی سلامتی اور ترقی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ ترکی کی تاریخی مسجد آیا صوفیہ میں بھی نماز عید کا اجتماع ہوا جس میں لوگوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ اس موقع پر ایس او پیز کا بھی خاص خیال رکھا گیا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال لاہور میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں، آئیے آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ گاؤں میں، کارخانوں میں کسی سے جا کے پوچھ لیں کہ کیا 2 سال پہلے کا پاکستان بہتر تھا یا خان صاحب کا نیا پاکستان بہتر ہے۔ آج ہر شخص، بزنس مین، انویسٹر، ٹریڈر، لیبر، انجینئر، ڈاکٹر، ٹیچر، ہر بندہ یہ بتائے گا کہ 2 سال پہلے امید تھی، آج نا امیدی اور مایوسی ہے۔ آپ نے قوم سے جینے کا حق چھین لیا ہے۔ آج پاکستان سے پیسہ ہی نہیں بھاگ رہا، پاکستان سے ٹیلنٹ بھی بھاگ رہا ہے۔ برین ڈرین ہو رہا ہے بدترین، اور یہ ملک کے لیے شدید خطرات اس سے لاحق ہو چکے ہیں۔ تو پھر آپ ہمیں کہتے ہیں کہ جی یہ اپوزیشن سیاست کر رہی تھی، نیب کے قانون کو بلیک میل کر رہی تھی۔ کسی نے نیب کے قانون کو بلیک میل نہیں کیا۔ اصل بات یہ ہے کہ حکومت کی فیٹف کے اوپر چوری پکڑی گئی ہے۔ ہم نے حکومت کی چوری پکڑی ہے جو یہ فیٹف کے نام پہ کر رہے تھے، اور آج میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ وہ قانون جو یہ حکومت پاس کر رہی تھی جس کو ڈیفینڈ نہیں کر سکی، جو کہ بھارت میں مقبوضہ کشمیر کے قانون سے بھی کالا قانون پورے پاکستان پہ نافذ ہونے جا رہا تھا، جس میں اکنامک ٹیررزم کے حوالے سے ہر بزنس مین، ہر تاجر، ہر کاروباری بندہ معاشی دہشت گرد بن کے دنیا بھر کے اس کے ویزے کینسل ہو جاتے، وہ دنیا میں کاروبار نہیں کر سکتا تھا اور تباہ و برباد ہو جاتا۔ حکومت ایک ایسا کالا قانون اس ملک میں مسلط کر رہی تھی، ایک ایسا قانون مسلط کر رہی تھی، کوئی بھی صحافی 6 مہینے کے لیے اندر ہو جاتا اور اس کو بھی دہشت گرد بنا دیا جاتا، اور کوئی بھی مخالف 6 مہینے کے لیے اندر ہو جاتا اور کوئی اس کے پاس قانون اور آئین کی پروٹیکشن نہیں تھی،
کس کال کوٹری میں جاتا, کس قلعے میں جاتا, کوئی نہیں جان سکتا تھا کہ 6 مہینے کے لیے حکومت کا مخالف مسنگ پرسن ہو گیا ہے. قانونی طور پر یہ قانون تھا جو حکومت لے کر آئی تھی, اور یہ وہ چوری ہے جو ہم نے پکڑی ہے, اور اس کی انہیں مرچیں لگی ہوئی ہیں کہ ان کی چوری پکڑی گئی. اور فیٹف کا نام لے کر رہے تھے. ہم انہیں چھوڑیں گے نہیں, ہم ان کی اس چوری کو بین الاقوامی برادری کے سامنے پیش کریں گے. ہم پوچھیں گے جا کے امریکہ سے, ہم پوچھیں گے یورپین یونین کے ممالک سے جو بنیادی حقوق کا نام لیتے ہیں کہ کیا آپ نے حکومت کو ایسا کالا قانون بنانے کی کوئی تجویز دی تھی, اور اگر نہیں دی تھی تو کم از کم آپ حکومت سے یہ سوال ضرور پوچھیں کہ آپ کا نام لے کر یہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کو اندھیروں میں کالے قانون کی رسی میں جکڑنے کا منصوبہ کیوں بنا رہی تھی. اس چوری کے پکڑے جانے کے اوپر حکومت کو تکلیف ہے. اور اب جو دوسری چوری کرنے جا رہی ہے, حکومت کا ہر قانون نواز شریف صاحب کو سامنے رکھ کے بنایا جاتا ہے. حکومت کا ہر قانون اسحاق ڈار صاحب کو سامنے رکھ کے بنایا جاتا ہے. حکومت کا ہر قانون سیاسی مخالفوں کو سامنے رکھ کے بنایا جاتا ہے, بھلے اس کے پیچھے ملک کا کوئی نقصان ہو جائے. اب جو میوچول لیگل اسسٹنس کا قانون بنانے جا رہے ہیں, ان کا مقصد اپنے سیاسی دشمنوں کو تنگ کرنا ہے, لیکن اس قانون کے بننے سے کل کو دنیا کا کوئی ملک ہمارے ایٹمی سائنس دانوں کو بھی ہمارے سے لے کے مانگ سکے گا. جب آپ یہ قانون بناتے ہیں جو یہ یک طرفہ نہیں ہوتے, جب آپ یہ قانون بناتے ہیں کہ ہمیں ہمارے بندے باہر سے ہر قیمت پہ چاہیے, تو دوسرے لوگ بھی کہیں گے کہ ہمیں بھی اپنے ملزم ہر قیمت کے اوپر چاہیے. وہ کسی ہمارے ایٹمی سائنس دان کے اوپر کوئی جھوٹا مقدمہ بنا کے حکومت سے کہیں گے کہ ہمیں وہ ہمارے حوالے کرو. تو جب تک اس طرح کی چیزیں قانون کے مطابق نہ کی جائیں, میں مطالبہ کرتا ہوں کہ جو میوچول لیگل اسسٹنس کا کیس ہے, اس کو پاکستان بار کاؤنسل سے ویٹ کرانا چاہیے. اس کو جو ہماری پروفیشنل باڈیز ہیں ان سے ویٹ کرانا چاہیے, تاکہ اس ملک کے عوام کے بنیادی حقوق پہ ڈاکہ نہ ڈالا جائے. اسی طرح جیسے کہ فیٹف کے قانون میں یہ ڈاکہ ڈال رہے تھے عوام کے بنیادی حقوق پہ, اور ہم نے ان کو پکڑ لیا ہے اور ان کی چوری پکڑی گئی ہے, تو اب یہ شور مچا رہے ہیں. پھر یہ نیب کے اوپر کہتے ہیں کہ حکومت نیب ختم کرنا چاہتی ہے. نیب کے بارے میں جو بات ہم نے کہی وہ اب اعلیٰ عدالتوں کے احکامات نے مہر لگا دی ہے کہ یہ نیب کا ادارہ یک طرفہ اعتصاب کا ادارہ ہے. یہ نیب کا ادارہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا ادارہ ہے. یہ مسلم لیگ نون نہیں کہہ رہی, یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کہہ رہی ہے. یہ نیب کا قانون اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے, یہ مسلم لیگ نون نہیں کہہ رہی, یہ اسلامی نظریاتی کونسل کہہ رہی ہے. تو ہمارا مطالبہ تو یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ اور اسلامی نظریاتی کونسل نے ہدایات دی ہیں, ان کی روشنی میں نیب کے قانون کو ہم آہنگ کیا جائے, تاکہ بنیادی حقوق پہ ڈاکہ نہ ڈالا جائے. ہم یہ بات کیوں کرتے ہیں؟ یہ بات اس لیے کرتے ہیں کہ اس نیب نے خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق کو اگر 16 مہینے جیل میں رکھا اور پتہ چلا کہ جھوٹے الزامات کے اوپر رکھا, نیب کے پاس کوئی بنیاد نہیں تھی, تو ان دونوں بھائیوں کے 16 مہینے کون واپس لا کر دے گا انہیں؟ ان کی فیملیز کو اپنے ہیڈ آف فیملی سے جو دوری تھی, ان کے بچوں کی جو اپنے والد سے دوری تھی 16 مہینے کی, اسے کون لا کر دے گا؟ جو کردار کشی ہوئی ان کی فیملی کی, اسے واپس کون لا کر دے گا؟ راجہ قمر الاسلام کو 12 مہینے اگر رکھا گیا اور بعد میں ہاتھ جھاڑ کے جی غلط رکھا گیا, اس کی زندگی کے 12 مہینے اسے کون لا کر دے گا؟ حافظ نعمان کو اگر بے گناہ رکھا گیا, اس کے 12 مہینے کون اس کو واپس لا کر دے گا؟
शाहिद खाकान अब्बासी के 7-8 महीने कौन उसको वापस ला कर देगा? मिफ्ता इस्माइल, मुझे जेल में रखा। आप सिर्फ एक बंदे को झूठी जेल में नहीं रखते, आप उसके पूरे खानदान को किरदार कुशी से गुजारते हैं। और यही बात है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कही है कि डिग्निटी ऑफ पीपल इज कॉम्प्रोमाइज्ड, उनका मौश कॉम्प्रोमाइज होता है, उनकी आजादी कॉम्प्रोमाइज होती है, और इसके ऊपर आप फख्र से कहते हैं कि हमने इनको गिरफ्तार कर लिया है। अमेरिका में खड़े होकर इमरान खान साहब कहते हैं कि मैंने शाहिद खाकान अब्बासी को पकड़ लिया है, और अभी ये कहने की जरूरत है कि नैब आपका इदारा नहीं है, नैब आपके इशारों पे नहीं चलता। शेख रशीद साहब कहते हैं मैंने 2 दफा इमरान खान को कहा है कि मीर शकील उर रहमान को छोड़ दो, तो फिर नैब ने किसके कहने पे मीर शकील उर रहमान साहब को पकड़ा है? इससे बड़ी शहादत और क्या हो सकती है? हुकूमत के वजीर खुद कह रहे हैं कि मैंने वजीर आजम से कहा है कि मीर शकील उर रहमान को छोड़ दो, तो इसका मतलब है कि नैब वजीर आजम के कहने पे उनके मुखालफिन को अंदर करता है, उनके बुनियादी हकूक सल्ब करता है। तो अगर नैब के कानून में बुनियादी हकूक को महफूज करने की बात की जाए ताकि किसी बेगुनाह फर्द को ये इंतकाम के ऊपर ना पकड़ें, तो क्या ये नैब को गैर मौसर करने की बात है? क्या ये चाहते हैं कि इनके पास ब्लैंक चेक हो, जिसको मर्जी उठा के ये जेल में डाल दें, जिसकी मर्जी ये किरदार कुशी करें? और आज इसी हवाले से मैं ये बात दोहराना चाहता हूं कि हम हुकूमत की इस किरदार कुशी की मुहिम को बर्दाश्त नहीं करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस मुल्क को सर्व किया है, दयानतदारी के साथ सर्व किया है, ईमानदारी के साथ सर्व किया है, और यही वजह है कि आज मुल्क के चप्पे चप्पे पर तरक्की की अलामतें मौजूद हैं। आज सीपैक अथॉरिटी के चेयरमैन ने ट्वीट की है कि थर के अंदर पावर प्लांट लगा है, तो यह भी बताने की जरूरत है कि यह थर का कोयला जो पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने इतना बड़ा तोहफा दिया था कि ईरान और सऊदी अरब के तेल के बराबर इसका एनर्जी इक्विवेलेंट है, ये 70 साल से दफन था। हम इससे फायदा क्यों नहीं उठा सके थे कि कोई इसके लिए फाइनेंसिंग नहीं लेकर आ सका था? ये जनाब वजीर आजम नवाज शरीफ, मुस्लिम लीग नून का विजन था कि हमने सी पैक के अंदर थार कोल के लिए फाइनेंसिंग हासिल की, और आज थार के अंदर $5 अरब से ज्यादा सरमायाकारी हो रही है, और अगले 400 साल के लिए वहां से सस्ती बिजली पैदा होगी हमारे लिए। तो हमने तो इस तरह के पाकिस्तान के लिए बड़े बड़े दरवाजे खोले, गवादर पोर्ट का मरकज खोला ताकि सी पैक के जरिए हम इस इलाके में एक मरकज बने तिजारत का। तो हमने इस मुल्क के अंदर जो जाल फैलाया सड़कों का, जैसे मैंने कहा कि एक कनेक्टिविटी रेवोल्यूशन आया है। सिंध मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। वो कह रहे थे कि इमरान नियाज़ी साहब की हुकूमत पूरी तरह पिट चुकी है, हमें एनआरओ नहीं चाहिए, ये कहना था एहसन इकबाल का प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए। बुलेटिन में आगे बढ़ें और आपको बताएं कि ईद से कबल ही महंगाई का नया तूफान। आटे का 20 किलो का थैला 10 रुपए महंगा, टमाटर 80 से बढ़कर 180 का हो गया, आलू, प्याज, दूध, दही, चावल, अंडे और दालें भी महंगी हो गई। कराची में सब्जियों की कीमतें दुगनी हो गई। बिल्कुल, ईद आते ही महंगाई का तूफान भी आ गया। आटे का 20 किलो का थैला 10 रुपए महंगा हो गया और टमाटर 80 से बढ़कर 180 हो गया। आलू, प्याज, दूध, दही, चावल, अंडे और दालें भी महंगी हो गई हैं। कराची में सब्जियों की कीमतें दुगनी हो गई हैं।
تو دوسری جانب چینی کی مٹھاس میں مہنگائی کی کرواہٹ بڑھنے لگی۔ اسلام آباد پشاور میں چینی نے سینچری مکمل کر لی۔ دیگر شہروں میں بھی چینی 90 سے 95 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہی ہے۔ جی ہاں، آپ کو بتا رہے ہیں چینی کی مٹھاس میں مہنگائی کی کڑواہٹ بڑھنے لگی ہے۔ اسلام آباد پشاور میں چینی نے سینچری مکمل کر لی ہے۔ دیگر شہروں میں چینی 90 سے 95 روپے کلو میں فروخت ہو رہی ہے۔ چینی کو پر لگ گئے ہیں۔ ناظرین آپ کو بتا رہے ہیں چینی کی جو مٹھاس ہے اس کی جو مہنگائی کی کڑواہٹ ہے وہ بڑھنے لگ گئی ہے۔ اسلام آباد پشاور میں چینی نے سینچری بھی مکمل کر لی ہے۔ دیگر شہروں میں چینی 90 سے 95 روپے کلو میں فروخت ہو رہی ہے۔ چینی کی قیمتوں میں دن بدن اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ایک طرف تو چینی ملتی نہیں، دوسری جانب مہنگائی کی کرواہٹ بھی چینی کی مٹھاس میں بڑھتی جا رہی ہے اور چینی کی قیمت دن بدن بڑھتی جا رہی ہے اور چینی کی قیمت میں 90 سے 95 روپے اضافہ ہو گیا ہے۔ براہ راست لاہور لیے چلیں گے۔ میاں اسلم اقبال میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ حکومت پنجاب نے انڈسٹریلائزیشن کے اوپر جو پرائم منسٹر پاکستان کا اور چیف منسٹر پنجاب کا جو ویژن رہا ہے کہ ہم نے صوبے کے اندر جو جاب کریشن کے حوالے سے ہم نے معاملات کرنے ہیں کہ ہم نے انڈسٹریلائزیشن کے لیے جو اسپیشل اکنامک زون اور اس کاروبار کو کرنے کے لیے جو آسانیاں پیدا کرنی ہے جس کو ایز آف ڈوئنگ بزنس کہتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سر ذرا آواز تھوڑی سی اگر آپ مائنڈ نہ کریں سر آپ مائنڈ نہ کیجیے گا پلیز، ذرا مہربانی آپ کی۔ ان تمام کاروبار کے اندر آسانیاں پیدا کرنے کے لیے ہم جو تمام معاملات کر رہے ہیں اس کے لیے ان فیکٹریوں کے اندر ہمیں ٹیکنیکل ٹرینڈ بچے چاہیے۔ اگر وہ ٹرینڈ بچے آئیں گے تو ہماری فیکٹریاں چلیں گی۔ اگر ہمیں پیچھے سے اتنا ہیومن ریسورس، کوالٹی ہیومن ریسورس نہیں ملتا تو ہم ان کو نہیں چلا سکتے۔ اس کوالٹی ہیومن ریسورس کو کرنے کے لیے جو آسانیاں پیدا کرنی ہیں کے اندر پچھلے تقریباً 1-1.5 سال کے اندر جو ریفارمز کی گئی ہیں اس کی میں ایک جھلک آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ہم نے CBTA جسے کمپیٹنسی بیسڈ ٹریننگ اسسمنٹ پروگرام کہتے ہیں، جو کہ دنیا کے تقریباً 130 سے زیادہ ممالک کے اندر اس ماڈیول کو، ایجوکیشن ماڈیول کو استعمال کیا جا رہا ہے، جس کے ذریعے اسٹوڈنٹ کو اس کی گریڈنگ نہیں کی جاتی بلکہ اس کو پاس یا فیل کیا جاتا ہے۔ ایک ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ کو آپ گریڈ دے دیتے ہیں کہ یہ D گریڈ، C گریڈ، B گریڈ، A گریڈ، A+ ہے، تو ایسا نہیں ہے بلکہ اس کو فیل یا پاس کے ماڈیول میں لا کر کیا جاتا ہے۔ ورلڈ بینک کے تعاون سے تقریباً ہم نے جو ہمارے انسٹیٹیوشن ہے ٹیوٹا کے، وہ تقریباً ہم نے 83 انسٹیٹیوشن کے اندر اس تعلیم کو رائز کر دیا ہے، CBTA کو لے کر آگے۔ اس کے لیے اوبیسلی ہمیں لیبس کی ضرورت ہے، دوسرے معاملات کی ضرورت ہے، تو وہ ورلڈ بینک کے تعاون کے ساتھ کیا گیا ہے۔ اب ہم ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے بھی ہمارے 20 اداروں کو سینٹر آف ایکسیلنس کے طور پر CBTA کے طرز کے اوپر اس ماڈیول کو بھی وہاں پر رائج کر رہے ہیں۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ ٹریننگ کے حوالے سے جو فنی تعلیم بچوں میں، ٹیکنیکل ایجوکیشن بچوں میں ہم دینا چاہ رہے ہیں، کوالٹی ایجوکیشن، تو اس کو ہم لے کر آ رہے ہیں۔ تو اب اس چیز کو اگر آپ انڈسٹریلائزیشن، اسپیشل اکنامک زون ان کے ساتھ جوڑا جائے تو ہمارے پاس ہیومن ریسورس کم پڑ رہا ہے۔ لہٰذا کووڈ سیکٹر کے دوران جتنے بھی معاملات ہوئے کہ لوگوں کی پیئنگ کیپیسٹی اپنے بچوں کی، جس کی 1 سال کی 20,000 روپے فیس جاتی ہے، وہ نہیں دے سکتا غریب کا بچہ۔ وہ غریب آدمی اپنے کاروباری زندگی، لاک ڈاؤن اور دوسرے معاملات میں وہ سفر ہوا ہے۔ کچھ سیکٹر کھل گئے، 55% انڈسٹری کھلی ہے، 45% انڈسٹری نیگیٹو انڈسٹری کے اندر آتی ہے، ہوٹل ہے، ریسٹورنٹ ہیں، شادی ہال ہیں، امیوزمنٹ پارک ہیں، وغیرہ وغیرہ، آپ کے اور بھی جو لوکل لیول پہ جو انڈسٹری چلتی ہے اس میں بلیئرڈ کلب بھی ہیں وغیرہ وغیرہ، وہ تمام کے تمام بند ہیں۔
لہٰذا ان کو ہم نے نیگیٹو سے نکال کے پازیٹیو میں لانا ہے. اسی وجہ سے لاک ڈاؤن جو یہ کیا گیا تاکہ جب آپ کا عید کے بعد ہم نے دیکھنا ہے کہ جو ٹریجیکٹری ہے کووڈ کی وہ کتنی اوپر یا نیچے گئی ہے. انشاءاللہ ہمیں اللہ کے یہاں بڑی امید ہے کہ یہ مزید نیچے آئے گی اور وہ جو نیگیٹو لسٹ ہے اس کو نکال کے ہم پازیٹیو کی طرف لے کر جائیں گے. اب آ جاتے ہیں کہ جو نیشنلی اور انٹرنیشنلی جو ہمیں اسٹوڈنٹس چاہیے جو کہ ٹیکنیکل ایجوکیشن کے حوالے سے ہماری انڈسٹری کے اندر کھپت ہو سکے، جن کی ہم چاہ رہے ہیں کہ ٹیکنیکل اداروں کو مضبوط کیا جائے، اس کے اندر زیادہ سے زیادہ بچوں کی رجسٹریشن ہو، زیادہ سے زیادہ بچے پڑھیں اور وہ اپنی جاب کے لیے جو پی ٹی آئی کا نعرہ ہے کہ ہم نے 1 کروڑ جابز دینی ہیں، وہ ٹیکنیکل اداروں کے اندر ٹریننگ کر کے نیشنلی انٹرنیشنلی ان بچوں کو ٹرین کر کے بھیجا جائے. اس مقصد کے لیے ہم نے ایک ایپ بھی چند دن پہلے میں نے ڈیولپ کروا کے اور متعلقہ ڈپارٹمنٹ کو ٹیوٹا کو ڈائریکشن دی ہیں کہ اس کو فوری طور پر لانچ کریں. پورے پاکستان صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. عید کے بارے میں وہ بتا رہے تھے، کورونا SOPs کے بارے میں بتا رہے تھے اور احتیاطی تدابیر کے بارے میں بھی آگاہ کر رہے تھے. خبریں اور بھی ہیں، یا وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. TV Today خبر سب سے پہلے. قومی ترجیحات میں تعلیم کہاں ہے؟ صحت کے ساتھ کیا تماشا ہو رہا ہے؟ تعلیمی نصاب سے تحقیق کے میدان تک، مدارس سے یونیورسٹیز تک، لیبارٹریوں سے رصد گاہوں تک، تعلیم اور صحت کی دنیا کا احوال میں رکھوں گا آپ کے سامنے ٹی وی ٹوڈے پر. میں ہوں علی طارق. خبر سب سے پہلے. TV Today خبر سب سے پہلے. بڑی عید کی بڑی خوشیوں کے ساتھ آپ کی میزبان میگھا حاضر ہے. ہوں گی دلچسپ باتیں. ਸਾਡਾ ਹਿਆ ਇੰਨਾ ਕਰਨਾ ਬੱਕਰੇ ਨੇ ਸਿਗਰਟ ਪੀ ਕੇ ਆਣਾ ਨਾ ਤੇ ਬਾਹਰ ਹੀ ਬੁਰਸ਼ ਕਰ ਲੈਣਾ ਕਿ ਮਾਲਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗਣਾ. मालक मेरे को ना खो के ला लवे ਲੋਕੋ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਹੁਮੈਰਾ ਜੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਚੋਂ ਹੀ ਨੇ. गाने और मस्ती का तड़का. मैं नचदी क्लब सारा नचे ओ सारे मेरे नाल नचदे. मैं नचदी क्लब सारा नचे ओ सारे मेरे नाल नचदे. मैं हूं सना अरशद. खेल की सियासत और खेल से खिलवाड़, खेल के उजड़े मैदान और बेपनाह टैलेंट, इलाकाई खेलों से आलमी मुकाबलों तक, किसकी हुई जीत किसकी हुई हार, मैं आपको रखूंगी बाखबर. टीवी टुडे खबर सबसे पहले. TV Today खबर सबसे पहले. वेलकम बैक. खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि लाहौर में टमाटर 150 रुपए, आलू 80 और प्याज रुपया किलो हो गया, जबकि मुर्गी का गोश्त 5 रुपए इजाफे के बाद 250 रुपए में फरोख्त होने लगा. जो कुर्बानी नहीं कर सकते मुर्गी का गोश्त भी उनकी पहुंच से बाहर कर दिया गया है. लाहौर से सना अरशद की रिपोर्ट देखिए. खुशी का कोई भी त्यौहार हो, गरीब को खुशी कम ही नसीब होती है. रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया तो नापैद हो जाती हैं या इनकी कीमतें पहुंच से दूर हो जाती हैं. ऐसे में कोई क्या खाक खुश रहे. कीमतों का तो अंदाज़ा बेटे आप इसी से लगा लो ना कि लोगों को इनका ताल्लुक तो लोगों की पहुंच के साथ है ना. सीजनल प्राइसेस हैं सब्जियों की आजकल बहुत ज़्यादा हैं बरसात की वजह से. थोड़ी सी सब्ज़ी अभी आपके सामने ख़रीदी है, बल्कि एक ही सब्ज़ी ख़रीदी है, बाकी तो लवाजमात ही ख़रीदे हैं उसके. तो ये को तकरीबन 1100-1150 का बिल है. तो आप सोचें कि कौन कितनी अफोर्ड कर सकता है ना इस प्राइस पे.
तो प्राइसेस इनसे पूछे तो ये कहते हैं कि मार्केट से महंगा आता है। फलों और सब्जियों को पर लग गए। मामूली तौर पर 20 रुपए किलो मिलने वाले टमाटर 120 रुपए में मिल रहा है। यूँ कहें हर शय शहरियों को मुंह चढ़ा रही है। हाँ, ईद की खुशी जरूर दुकानदारों के चेहरे से आया है जो खूब मुनाफा कमा रहे हैं, लेकिन फिर भी शिकवा करते दिखाई देते हैं। बात ये है कि कल अदरक मंडी में 400 रुपए किलो था, आज मंडी में 600 रुपए किलो है। दुकानदार लेगा वो क्या रेट बेचेगा? जिसने कल 400 खरीदा वो आज 600 लेगा तो दुकानदार ही बदनाम होगा। क्या होगा? हुकूमत बहुत गलत है ये, लेकिन हुकूमत का काम है कि मंडी में जाए, 200 रुपये किलो बढ़ जाना, ये कहाँ का है? लाहौर में टमाटर 120 रुपए से 130 रुपए, आलू 80 रुपए, प्याज 50 रुपए, नींबू 180 रुपए, लहसुन 360 से 400 रुपए, अदरक 400 से 450 रुपए, आम 120 से 200 रुपए किलो, आड़ू 150 से 200 रुपए किलो, लीची 300 रुपए किलो, सेब 200 से 250 रुपए, नाशपाती 120 रुपए फी किलो फरोख्त हो रही है। ईद उल अजहा के मौके पर आम आदमी का जीना मुहाल हो गया। शहरी महंगाई से परेशान हो गए। शहर में गिराफरोश और माफिया का राज बरकरार है। हुकूमती नरखनामा सिर्फ कागजी हदूद तक महदूद होकर रह गया। जिस टमाटर की कीमत ईद से कबल 40 रुपए से 50 रुपए किलो तक फरोख्त किया जा रहा था, वो आज 200 रुपए तक फरोख्त किया जा रहा है। प्याज की कीमतें और दूसरी सब्जियों की कीमतों को भी पर लग गए हैं, जबकि आवाम का कहना है कि ईद उल कुर्बान के इस मौके पर हुकूमत ने गरीब आवाम को कुर्बान कर दिया है। कैमरामैन नईम अहमद के साथ मैं हूं सना अरशद, टीवी टुडे लाहौर। सना अरशद की रिपोर्ट जानी आगे बढ़ेंगे और आपको बताएं कि कबीरवाला में झंग रोड अड्डा माड़ी सहू पर ट्रैफिक हादसा हुआ है। मुसाफिर बस ने मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया। हादसे में मोटरसाइकिल सवार 3 अफराद मौके पर जाँ बहक हो गए। रेस्क्यू टीम ने लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दी। इसी हवाले से आपको बता रहे हैं कि कबीरवाला में झंग रोड अड्डामाड़ी सहो पर ट्रैफिक हादसा हुआ है और मुसाफिर बस ने मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया है। हादसे में मोटरसाइकिल सवार 3 अफराद मौके पर ही जाँ बहक हो गए हैं। रेस्क्यू टीम ने लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दिए हैं। अफसोसनाक वाकया पेश आया कबीरवाला में, जहां पर झंग रोड पर अड्डा माड़ी सहव में ट्रैफिक हादसा पेश आया है। मुसाफिर बस ने मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया। हादसे में मोटरसाइकिल सवार 3 अफराद जो थे वो मौके पर ही जाँ बहक हो गए हैं और रेस्क्यू टीम ने लाशों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। अफसोसनाक वाकया पेश आया है। ईद से पहले इंतहाई अफसोसनाक ये वाकया है जहां पर कबीरवाला में झंग रोड पर अड्डा माड़ी से में ट्रैफिक हादसा हुआ है ये, और मुसाफिर बस ने मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया, जिसके नतीजे में 3 अफराद जो मोटरसाइकिल पर सवार थे वो मौके पर ही जाँ बहक हो गए हैं। सरगोदा में ईद उल अजहा के करीब आते ही जिले भर की मवेशी मंडियों में आवाम का रश। मंडी में जानवरों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी हैं, जिसकी वजह से ग्राहक और व्यापारी दोनों ही परेशान हैं। इसी बारे देखते हैं सरगोदा से मेहर उस्मान की ये रिपोर्ट। अजहा के करीब आते ही तहसील साहिवाल में भी मवेशी मंडियां सज गई हैं, लेकिन मवेशी मंडियों में कीमतें भी आसमान तक पहुंच गई हैं और ग्राहक भी कम हैं, जबकि व्यापारी जो हैं वो बांसुरी बजाकर लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जो कर रहे हैं। दूसरी जानिब व्यापारियों का ये भी कहना है कि मवेशी मंडी शहर से बाहर होने से ग्राहकों की आमदोरफ्त भी कम है। हमारा डिप्टी कमिश्नर सरगोदा असिस्टेंट कमिश्नर साहिवाल से मुतालबा है कि मवेशी मंडियां शहर में लगाई जाएं ताकि लोगों को खरीदारी में आसानी हो। कैमरा टीम के साथ मेहर उस्मान, ब्यूरो चीफ, टीवी टुडे, सरगोदा। खबर यह भी है कि मंडी बाहुद्दीन में भी ईद कुर्बा आते ही ईद पर इस्तेमाल होने वाली अशिया खुरनोश की कीमतें उरूज पर पहुंच गई हैं। अदरक, लहसुन, सब्ज मिर्च और टमाटर की कीमतों में 4 गुना इजाफा देखने में आ रहा है। इसी हवाले से मजीद जानते अपने नुमाइंदे मुदस्सिर आमान से। मुदस्सिर, आगाह कीजिएगा। आमद है और यहाँ पर ईद के करीब आते ही यहाँ पे महंगाई में जो है वो बे इंतहा इजाफा जो है वो देखने में आ रहा है। यहाँ पे जो कुर्बानी की ईद है, इसमें जो ज़रूरियाती ज़िंदगी की जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं उनमें काफ़ी हद तक इजाफा जो है वो देखने में आ रहा है। यहाँ पे अगर आलू की बात की जाए तो आलू जो है वो रेट लिस्ट पे है, जो तकरीबन 75 रुपये रेट है, वो 120 रुपये तक फ़रोख्त हो रहा है। अगर टमाटर की बात की जाए तो 90 रुपये रेट लिस्ट के अंदर उसका रेट मौजूद है, लेकिन 180 रुपये तक फ़रोख्त होता दिखाई दे रहा है। इसी तरह अदरक 420 है और 550 रुपये तक फ़रोख्त होती
होती दिखाई दे रही है। लहसुन 170 रुपये से 350 रुपये तक जा पहुंचा है। अगर इसी तरह जो नींबू की बात की जाए तो नींबू 160 रुपये से बढ़कर 300 रुपये तक जा पहुंचा है। और इसी तरह अगर सब्ज मिर्च की बात की जाए तो वो 100 रुपये से लेके 150 रुपये तक फरोख्त होती दिखाई दे रही है। और यहाँ पे अगर बात की जाए ज़िली इंतज़ामिया की तो ज़िली इंतज़ामिया यहाँ पे कहीं नज़र नहीं आ रही है और ना ही मार्केट कमेटियाँ जो है वो यहाँ पे कहीं दिखाई दे रही हैं। और किसी किस्म का भी यहाँ पे जो रेट को कंट्रोल करने के लिए जो टीमें हैं वो ना ही यहाँ पे कहीं दिखाई दे रही हैं। तो शहरी जो यहाँ पर वो काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हैं और उनका यही मुतालबा है, जो पहले ही जो महंगाई की तरह वजह से पिसे हुए हैं, उनका ये कहना है कि ईद आते ही हम पे जो है महंगाई का बहुत ज़्यादा बोझ जो है वो बढ़ जाता है और हर जो दुकानदार है वो अपनी मर्जी के रेट लिस्ट लगाकर जो है वो चीज़ें फरोख्त करता है। तो उन्होंने यही मुतालबा किया है डिप्टी कमिश्नर मंडी बहाउद्दीन से कि इन चीज़ों की कीमतें जो है उनको कंट्रोल किया जाए और रेट लिस्ट के मुताबिक जो है उसको यकीनी बनाया जाए। जी बहुत शुक्रिया, आप हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि मुल्क भर की तरह कला दीदार सिंह की मवेशी मंडी में गहमा गहमी है। सुन्नत इब्राहिमी अदा करने में सिर्फ एक दिन बाकी है, खरीदारों ने मंडी का मरियम रुख कर लिया है। बिल्कुल, इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते अपने नुमाइंदा तैयब मुआविया से। तैयब, आगाह कीजिएगा कि क्या सूरत हाल है मंडी की? बिल्कुल वक्त कम है और मुकाबला सख्त है। छोटे जानवरों के बड़े रेट हो चुके हैं। किला दीदार सिंह में शहरी जो हैं वो सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए मवेशी मंडी की तरफ आ रहे हैं। आज सुबह से लेकर मवेशी मंडी में शहरियों का खूब रश दिखाई दे रहा है। शहरी खूबसूरत जानवरों को देख रहे हैं और रेट सुनकर पीछे की तरफ जा रहे हैं। दूसरी जानब आपको बताता चलूं कि गुज़िश्ता सालों की निस्बत इस साल कुर्बानी के जानवर जो हैं वो बहुत ज्यादा महंगे मिल रहे हैं। अगर बकरे की बात की जाए जो पिछला साल 35 से 40 हजार रुपए का था वो इस साल 50 से 60 हजार रुपए का हो चुका है। इसी तरह अगर बछड़े की बात की जाए जो गुज़िश्ता साल 70 से 80 हजार रुपए का था वो इस साल 1 लाख के करीब पहुंच चुका है। इसी तरह अगर सहराई जहाज ऊंट की बात की जाए जो गुज़िश्ता साल 1 लाख रुपए का था वो इस साल 1.5 लाख के करीब हो चुका है। दूसरी जानब आपको बताता चलूं कि खूबसूरत जानवरों की आमद का सिलसिला जो है वो तो मवेशी मंडी में शुरू है, लेकिन शहरी जो है वो इस जानवरों के रेट सुनकर बहुत ज्यादा परेशान दिखाई दे रहे हैं। जी हाँ जी बिल्कुल वक्त। और अभी आपको बताएं कि करोड़ लाल हुसैन का ईद उल अज़हा की आमद है। शहरी अपने मनपसंद जानवरों को अल्लाह की राह पर कुर्बान करने के लिए छुरियां, टोके तेज करवाने दुकानों पर पहुंच गए। इसी हवाले से मजीद जानते हैं करोड़ लाल ईसन से। गुलाम मुर्तजा वहां पर मौजूद हैं। गुलाम मुर्तजा, आगाह कीजिएगा। महंगाई का जिन बेकाबू हो गया। ईद कुर्बा करीब आते ही सब्जी और मसाला जात की कीमतों में बेपनाह इजाफा हो गया है। चूनिया में सब्जियों और मसाला जात की कीमतों में बेपनाह इजाफा हो गया। दुकानदार मनपसंद कीमतें वसूल करने लगे। जिले इंतजामिया ने रेट लिस्ट तो अवेजा कर दी, लेकिन अमल दरामद करवाने में मुकम्मल नाकाम दिखाई दे रही है। मरियम, सब्जियों की कीमतों के इजाफे के बारे में बात करें तो ईद कुर्बान से कबल ही मुनाफाखोरों ने सब्जी की कीमतों में बेपनाह इजाफा कर दिया है। बिल्कुल, ईद कुर्बान से कबल ही मुनाफाखोरों ने सब्जी की कीमतों में बेपनाह इजाफा कर दिया, जो कि आम शहरी की कुव्वत खरीद से बाहर है। शहरियों ने DC रहीम यार खान से मुनाफाखोरों के खिलाफ फिलफौर कार्रवाई का मुतालिबा कर दिया है। मुरीदके की बात करें तो मुरीदके में भी ईद करीब आते ही मवेशी की कीमतें आसमान को छूने लगी, जबकि मंडियों में SOPs पर अमल दरामद भी नहीं करवाया जा रहा, जिसकी वजह से कोरोना फैलने का खदशा है। मंडी की सूरत हाल जानते हैं नुमाइंदा TV टुडे मुरीद के मियां मोहम्मद जमील से। जी जमील, अब मंडी की क्या सूरत हाल है, इसके बारे में हमें तफसीलात से आगाह कीजिएगा।
موجود ہوں مرید کے مویشی منڈی میں. اگر بات کی جائے عید تو عید دن بہ دن یوں ہی قریب آتی جا رہی ہے. مرید کے منڈی میں جو ہے کسٹمر حضرات کا رش بڑھتا جا رہا ہے. دوسری ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلتا ہوں مرید کے میں جو ہے ایس او پیز پہ کوئی بھی عمل درآمد نہیں کروایا جا رہا. اسسٹنٹ کمشنر عدنان کو چاہیے کہ ایس او پیز پہ جو ہے مکمل طور پہ عمل درآمد کروایا جائے. یہاں پہ 2 کیمپ لگائے گئے ہیں, ایک میڈیکل کیمپ ہے اور دوسرا میڈیکل کیمپ جانور کا لگایا گیا ہے, جس میں باہر سے آتے ہوئے جانور کو سپرے کر کے اور اندر منڈی میں بھیج دیا جاتا ہے. اور ہماری جب بات ہوئی تو وپاریوں کو کہنا یہی ہے کہ ہم بہت زیادہ ریٹ لے رہے ہیں, لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ کورونا کی وجہ سے ہمیں بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے, جس کی وجہ سے ہمیں ریٹ نہیں ملا. تو ہماری کسٹمر سے بھی بات ہوئی, ان کا کہنا یہ ہے کہ جب ہم جانور خریدنے کے لیے جاتے ہیں تو جو پچھلے سال 20,000 روپے کا جانور تھا اب 40 کا ہے, جو 40 کا تھا اب 80 تک پہنچ چکا ہے. تو ہماری مالکن سے بات ہوئی, ان کا کہنا یہی تھا کہ جب ہم منڈی میں جانور لے کے آتے ہیں ہمارا خرچہ بھی پورا نہیں ہوتا, جبکہ سارا سال ہم اس کو چارہ ڈالتے ہیں. اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلو یہاں پہ ایک ایسا جانور ہے جس کی قیمت 10 لاکھ روپیہ بتائی گئی ہے. ہماری اس سے مالکن سے بات ہوئی کہ آپ اتنی قیمت کیوں مانگ رہے ہیں. ان کا کہنا یہی تھا ہم سارا سال اس کو دودھ کاجو بادام کھواتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر یہ ناشتے میں ہم اس کو دودھ نہیں پلاتے تو یہ ناشتہ نہیں کرتا. اور جو بچے ہیں یہ گانی مالا اور بڑے شوق سے خریدتے ہیں. بہت شکریہ جمیل, آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. ناظرین, نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے